अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानों की नज़र और बानों की होती है जरा हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताने वाले हैं जो कि बड़ी ही अछूती खबरें, क्या ये वाकई इस दुनिया में अमन कभी कायम होगा और ये कि जनाब क्या ये जंगें जो है ना ये फैल जाएंगी। तो हम बात कर रहे हैं वही ईरान और अमेरिका की, जो कि आप मेरे ख्याल में सभी के ज़बान पे सिर्फ अमेरिका और जनाब ईरान की बातें हैं और अमरीकी सदर ट्रंप ऐसी हाँ उनकी ज़बान इशारे की जो है ना वो हिलती है और पूरी दुनिया जो है ना हिचकोले खाने लग जाती है। तो आज जो है ना इस बारे में हम आपको बताएंगे कि जनाब आधी रात को जो है ना तेहरान यानी कि ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में धमाके सुने गए हैं और इसके साथ ये भी कि सबको भून डालो। ये जो है अमेरिकी सदर ट्रंप ने जो है ना वो अपने जहाज़ों को सिग्नल दे दिया है, यानी कि अपनी फौज को जो हुक्म दिया है उस बारे में बात करेंगे और इसका जवाब क्या है ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अरे कुछ तो बोलो, किसके नाम है ये जनाब भारत के जो जाहिर से मोदी हैं उन्हीं के बारे में कह रही हूँ। और इसके साथ ये भी कि जनाब बाकिर कालिबाफ जो कि ईरानी जो पार्लियामेंट है उसके स्पीकर हैं और ये जो मुज़ाकरात हैं उनको लीड करते हैं, तो उन्होंने जनाब इस्तीफा दे दिया। वजह क्या बनी ये सारी डिटेल आपको इसी व्लॉग में देंगे, लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे कहती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जो बाकिर कालिबाफ हैं उन्होंने जनाब इस्तीफा दे दिया। वजह क्या बनी, आखिर कौन सी ऐसी वजह थी कि उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। तो ये जनाब N12 एक चैनल है जो कि इसराइल का है, तो उन्होंने जनाब ये जो है ना उन्होंने खबर चलाई कि जो बाकिर कालिबाफ हैं ईरानी स्पीकर जो कि इन मुज़ाकरात को लीड करते हैं, तो उन्होंने जनाब इस मुज़ाकरात की जो यानी कि ये पैनल बना हुआ था उससे रिजाइन उन्होंने दे दिया है। तो ये उनकी फैलाई हुई यानी कि उन्होंने कहा कि ये ईरान को बड़ा धचका है, ये वही टीवी चैनल कह रहा है जो N12 है। लेकिन असल में हुआ क्या है, हुआ ये है कि इसकी फिर ईरान के मीडिया ने तरदीद की है कि नहीं जनाब ये सिर्फ एक जाली यानी कि खबर है, ये इसमें कोई सदाकत नहीं है और बाकिर कालिबाफ समेत सारी क़यादत जो है ना मुत्तहद है। और ट्रंप साहब तो आपको पता है वो कहते ही रहते हैं जनाब कि ईरानियों को खुद समझ नहीं है कि उनका लीडर कौन है, उन्हें लीड कौन करेगा, क्योंकि वो टूट फूट का शिकार है। तो इस पे जनाब बाकिर कालिबाफ हो या फिर वजीर खारजा अब्बास इराक़ची हो या फिर ईरानी सदर मसूद जो पेज़ेश्कियान साहब हैं, उन्होंने रात को एक ट्वीट खड़का दी कि जनाब देखें, उन्होंने कहा कि ना तो हम सिर्फ ईरानी हैं और इनकलाबी हैं, एक खुदा और मतलब एक कौम और सुप्रीम लीड की अताअत जो है ना, उसने बताया कि हमारे प्यारे ईरान को जो है ना उसकी फतह के बारे में बताया और उन्हें तकरीबन एक जैसे ही ट्वीट खड़काए हैं जनाब। तो इससे साबित हुआ और फिर ईरानी मीडिया ने बताया और उनमें कोई तौफीक नहीं दी। लेकिन दूसरी तरफ जो मतलब ये सिर्फ ट्रंप साहब बार बार अपनी स्पीच में कह रहे हैं ना कि नहीं जनाब उनकी जो क़यादत है वो जनाब टूट फूट का शिकार है और बार बार ये भी कहते हैं कि जो उनके सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामेनी साहब वो जो है ना पता नहीं ठीक भी हैं या नहीं है, हैं भी या नहीं है, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। तो आज जो है ना न्यूयॉर्क टाइम ने जो है ना सुप्रीम लीडर के बारे में एक बात की है और यानी कि काफ़ी इंकशाफात किए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो जनाब बहुत शदीद जख्मी हैं और उनके एक टांग की जो है ना वो सर्जरी 3 बार हो चुकी है और मसनूई टांग लगेगी और उनके बाजू भी, उनके होंठ, उनका चेहरा वो भी झुलसा हुआ है, यानी कि बहुत ज़्यादा उसकी सर्जरियाँ जा रही हैं। और ये भी मतलब उन्होंने इंकशाफ किया है और उन्होंने इस यानी अपने जो लिखा है उसमें ये भी बताया है कि जनाब इसको जो है ना एक ईरान के सीनियर ओहदेदार ने बताया। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि इस पे अब्बास इराक़ची का और कालिबाफ साहब का या फिर जो सदर है मसूद पेज़ेश्कियान उनका जवाब आएगा, लेकिन अभी तक नहीं आया। तो ये उन्होंने इंकशाफ किए हैं और इसमें थोड़ी बहुत सदाकत नजर आती इसलिए है, थोड़ा बहुत जो डाउट है ना, जो शक है वो इसलिए भी पड़ता है कि क्योंकि मुज्तबा खामेनी साहब जो है ना वो मंजर आम पे नहीं आए जब से उन्होंने हलफ उठाया। लेकिन दूसरी तरफ ये भी सुनने में आता है कि जनाब वो इसलिए मंजर आम पे नहीं आ रहा है कि वहाँ पे रैलियां भी निकली हैं और वहाँ पे ये जो आवाम है वो कह रही है कि नहीं जनाब आप जहाँ पे हैं वहीं रहें और वहाँ से बाहर ना निकले। जाहिर सी बात है इससे पहले आयतुल्ला खामेनी साहब को शहीद कर दिया गया, तो इस वजह से ईरानी अवाम ऐसा कह रहे हैं। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि ईरानी जो मतलब अवाम है उन्होंने जनाब एक खतरनाक हथियार जो है ना वो सामने ले आए हैं जनाब। तो कल जो उन्होंने तेहरान में जनाब एक रैली निकाली और जिसमें जो है ना उन्होंने अपने मिसाइल वो भी सड़कों पर ले आए हैं और वो वीडियोस देखें
اتنے لوگ ہیں اور اتنے بڑا میزائل ہے, یقین کریں لگ رہا ہے کہ کتنی بڑا میزائل اور کتنی تباہی مچاتا ہوگا جناب وہ بھی نہیں. ویسے جو بین الاقوامی میڈیا رپورٹس ہیں, جو کہ امریکی اور برطانوی میڈیا رپورٹس ہیں, ان کے مطابق یہ ہے کہ جناب جو ایران ہے اس کے پاس تو 60% ابھی بھی میزائل موجود ہے اور 40% تقریباً ان کے ڈرون وغیرہ موجود ہے, جبکہ دوسری طرف جو نا امریکہ کے پاس اسلحہ ختم ہو رہا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے جو امریکہ کے پاس اسلحے کا ذخیرہ ہے نا وہ ختم نہیں ہو رہا, مجھے نہیں لگتا, کیونکہ اتنا بڑا, ہاں کمی تو ظاہری سی بات ہے, استعمال کریں گے تو تھوڑی کمی تو ہوگی, لیکن یہ کہنا کہ نہیں جناب اب ان کے پاس بالکل ختم ہو, یعنی کہ بہت کم رہ گیا ہے تو وہ جنگ نہیں لڑ سکتے, یہ بات بالکل غلط ہوگی. دیکھیں پوری دنیا میں تقریباً 700 سے زیادہ جو ہے نا وہ ایئر بیسز ہیں اور ہر جگہ پہ انہوں نے ٹانگ اڑائی ہوئی ہے امریکہ نے. یہ بات تو میرے خیال میں سب کو ہی پتا ہے, جہاں بھی دیکھیں امریکہ امریکہ امریکہ. اور امریکی صدر ٹرمپ صاحب, آپ کو پتا ہے کہ ڈیلی وہ تو ہے ہی سوشل میڈیا کے صدر جناب, تو ان کے بارے میں کیا ہی کہنا. لیکن یہ ہے کہ آدھی رات کو جناب جو ہے نا تہران, ایران کے جو دارالحکومت ہے تہران, اس میں دھماکے سنے گئے ہیں. اور پھر ظاہری سی بات ہے سب میں یہ تشویش کی لہر دوڑ گئی کہ کیا اسرائیل نے حملہ کر دیا یا امریکہ نے حملہ کر دیا. تو اسرائیل نے حملہ کیا ہے, نہ ہی امریکہ نے حملہ کیا, بلکہ ہوا یہ ہے کہ جو ان کی نیوز ایجنسی ہیں, ارنا ہے یا پھر ایک دوسری, اس کا نام مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا, ابھی تھوڑی دیر میں یاد آ جائے گا, تو اس نے کہا ہے کہ نہیں جناب یہ جو فضائی ایئر ڈیفنس سسٹم ہے نا اس کو فعال کر دیا گیا ہے, یعنی اینٹی ایئر گن شپ جو ہوتی ہے نا اس کو مطلب نشانہ بنایا گیا. لیکن یہ پتہ ابھی تک نہیں چلا کہ کون, کیا ڈرون آئے تھے یا کوئی میزائل آیا تھا ان کو نشانہ بنایا گیا. لیکن یہی بتایا گیا کہ جناب جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہوتا ہے اس کو فعال کر دیا گیا. اور دوسری طرف جناب اسرائیل نے بھی اس کی کوئی دعویٰ نہیں کیا ایسا, نہ ہی امریکہ نے دعویٰ کیا کہ ہم نے کوئی حملہ کیا ہے. اسرائیل کے البتہ جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے جو ہے نا ایک بیان داغ دیا ہے کہ ہم تو جناب انتظار کر رہے ہیں, جیسے ہی امریکہ گرین سگنل دے گا تو ہم جو ہے نا ایران کو اندھیروں اور مطلب اندھیروں میں دھکیل دیں گے, پتھر کے دور میں دھکیل دیں گے. اور یہ بھی کہ سب سے پہلے جو ہم حملہ کریں گے وہ آیت اللہ خامنئی صاحب کے پورے خاندان کو اڑا دیں گے اور تکلیف دہ ہوگا اور مہلک ہوگا اور ہم پورے ایران کو تباہ کر دیں گے. یعنی ایسی ایسی باتیں وہ کر رہے ہیں, تو ان سے تو کچھ بھی اچھائی کی امید نہیں ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ جنگ بالکل ہی ختم نہ ہو. یہ تو پکی سی بات ہے نا. اسرائیل اور مودی جو ہے نا یہ دونوں ہی ہے. مودی کی بات سے یاد ہے جناب, مودی کو وہ جو انہوں نے ٹرمپ صاحب نے ایک خط بھی شیئر کیا ہے نا, تو اس بارے میں جناب پورے انڈیا میں تقریباً گودی میڈیا, عوام کے بارے میں تو رائے اتنی زیادہ نہیں آ رہی, لیکن جو میڈیا ہے نا وہ تپا ہوا ہے جناب کس پہ, مودی پہ. ٹرمپ پہ اتنا نہیں ٹپا ہوا, یہ وہی بالکل یہ گودی میڈیا ہے جناب, جو کہ ٹرمپ صاحب کے جب الیکشن تھے تو اس وقت کہتے تھے وہ پوجا پاٹ کر رہے ہوتے تھے اور انہیں کلنک وغیرہ وہ ٹیکا جو لگاتے ہیں ماتھے پہ وہ لگا رہے ہوتے تھے, اور بھائی اب کی بار ٹرمپ سرکار, اور بڑی جناب ان کے لیے پوجا پاٹ ہوتی تھی. اور اب جو ہے نا وہ روئے جا رہے ہیں, اب کہتے ہیں ہمیں انہوں نے جو ہے نا جہنم کا ہول قرار دے دیا ہے. اور لیپ ٹاپ کے ایسے ایسے عجیب سے ان کی ویڈیوز دیکھیں نا, یقین جانے بڑا ظاہر سی بات ہے, بڑا میرے خیال میں اگر تھوڑا سا اداس بھی بیٹھا ہو نا تو بڑا خوش ہونے لگ جاتا ہے. تو وہ جناب جو ہے نا بڑا مزے کی باتیں ہو رہی ہیں کہ تپے ہوئے ہیں بڑے جی مودی پہ, کہ مودی کچھ بول کیوں نہ رہا. کانگریس بھی کہہ رہی ہے کہ مودی کو اب کچھ بولنا چاہیے, انہیں اس پہ اعتراض کرنا چاہیے, احتجاج ریکارڈ کرنا چاہیے. لیکن مودی تو چپ ہے. اور ان کے جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں اس بارے میں پتہ چلا ہے اور بس, ہاں اتنا سی بات ہے. اس پہ وہ لڑا رہے ہیں نا, یعنی گودی میڈیا خود اپنی ہی سرکار پہ جناب برہم ہے کہ وہ جو ہے نا جواب کوئی کیوں نہیں دے رہے. لیکن مودی مجھے لگتا ہے بالکل چپ ہی رہے گا. اب ظاہر سی بات ہے کہ بڑبڑ کرے گا تو پھر مسئلہ تو نہیں ہوگا نا. ہاں تو یہ اس نے ظاہر سی بات ہے, جیسے کانگریس کہہ رہی ہے نا کہ اس پورے ملک کو ہی تباہ کر کے جان چھوڑے گا, تو میرے خیال میں واقعی انڈیا کے ساتھ ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مطلب جو ایرانی کشتیوں کے بارے میں ٹرمپ نے کہا ہے نا کہ انہیں بھون ڈالو چھوٹی بڑی کشتیوں کو, تاکہ یہ جو ہے نا یعنی کہ ان کو تباہ کر دو جو بھی بارودی سرنگیں بچھاتے ہیں. تو ایسا ایک آدھی میں آیا ہے, اور ایران نے اس پہ خاصی جو ہے نا مطلب بتایا بھی ہے کہ نہیں جناب یہ جو یہ ترجمان جو ہے نا ایرانی وزارت خارجہ کے اسماعیل بقائی صاحب, انہوں نے کہا کہ نہیں دیکھیں یہ جو ایٹم بم ہے یا 10 ایٹم بم بنانے کے ذکر ہے, یہ تجزیہ ہے, یہ جناب ہم نے کبھی ایسا دعویٰ نہیں کیا, یہ صرف امریکہ ہی کر رہا ہے اور پوری دنیا کو ڈرایا جا رہا ہے کہ ہم ایٹم بم بنائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے, اور مذاکرات میں ایٹمی جو مواد ہے اس کے بارے میں کوئی بات
हाँ, कोई है ही नहीं, उन्होंने कहा ऐसी बात। तो मेरे ख्याल में उनकी बात में सच्चाई लगती है, जबकि ट्रम्प साहब धमकियों पे धमकियां लगाए जा रहे हैं। अब देखना ये है, लेकिन दूसरी तरफ सुनने में ये भी आ रहा है कि जो ईरानी वजीर खारजा साहब हैं वो आज तकरीबन जो है ना पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे। लेकिन कोई न्यू अपडेट होगी तो इंशाल्लाह ज़बरदस्त तरीके से फ़ौरन से आपको पहुंचाऊंगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।